बिगाड़ने वाले बिगाड़ कर चले गए, अब पाकिस्तान को दोबारा पटरी पर लाना जान जोखिम का काम होगा। लीगी कायद नवाज शरीफ का मानसहरा में मुखालफीन पर सियासी वार, बोले मौजूदा हालात देखकर खुशी नहीं हो रही, वजीर आजम बनने नहीं इलेक्शन लड़ने आया हूँ, हमारे दौर में महंगाई नहीं थी, जालिमों ने पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया। मरियम नवाज ने कहा मुखालफीन को बद्दुआ देना नहीं चाहती, आज वो अपने अमाल का नतीजा भुगत रहे हैं, जिनकी कारकर्दगी सिफर है वो हम पर तनकीद करते हैं, खैबर पख्तूनख्वा कोई तजुर्बा गा नहीं कि आए तजुर्बा किया और चल दिए। सियासी जमातें तकसीम की पुरानी सियासत कर रही हैं, नफरत की सियासत को दफन करने के लिए इलेक्शन लड़ रहा हूं। बिलावल भुट्टो जरदारी का साहिबाल में जलसे से खिताब, मंशूर पर अमल करके 10 साल में मुल्क की किस्मत बदलने का दावा, कहा गालम गलोच और जाती दुश्मनी की सियासत नहीं करता, आपस में लड़ते रहे तो दुश्मन फ़ायदा उठाएंगे, इंतकाम की सियासत चाहिए तो शेर पर मोहर लगाएँ, किस्मत बदलना है तो तीर पर ठप्पा लगाएँ। लाहौर में पानी की बात वो करते हैं जिनके अपने सूबे में पानी नहीं मिलता, साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नाम लिए बगैर बिलावल भुट्टो पर कड़ी तनकीद, अपने हलका इंतखाब NA 123 में रैली की क़यादत के दौरान बोले 8 फरवरी को दोबारा नवाज शरीफ को लाना है, मुल्क की तकदीर बदलने के लिए मुस्लिम लीग नून का साथ दें, बरसरे इक़्तदार आकर दोबारा लैपटॉप और फ्री अद्वियात देंगे। FIA है, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी है और जो मजाज इदारे हैं वो इस पर अपनी कार्रवाई जारी रखे हुए हैं। अदलिया के खिलाफ मुल्क में घटिया और गलीज मुहिम, कई 100 सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद, सैकड़ों की मॉनिटरिंग जारी, अदम बर्दाश्त और झूठ के कल्चर की हौसला शिकनी होनी चाहिए, निगरान वज़ीर इत्तला'आत मुर्तज़ा सोलंगी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा अदलिया मुखालिफ मुहिम के खिलाफ GIT तश्कील दे दी गई है, FIA PTA और मुतालिका इदारे कार्रवाई कर रहे हैं, FIA ने 500 अकाउंट्स की निशानदही कर ली, अहदेदार का कहना था कि साइबर क्राइम विंग मुकम्मल तौर पर चौकन्ना है, किसी को मुल्क की सलामती दाव पर लगाने की इजाज़त नहीं देंगे। GHQ रावलपिंडी में आर्मी चीफ से चीनी नायब वजीर खारजा की मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के अमूर और दिफाई तआवुन को मजीद फरोग देने के अमूर पर बातचीत, जनरल आसिम मुनीर का कहना था कि पाक चीन ताल्लुकात दोनों ममालिक की तरक्की और खुशहाली के लिए अहम हैं, जो इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए ताल्लुकात अहमियत के हामिल हैं, चीनी नायब वजीर खारजा का CPAC मंसूबों के लिए सिक्योरिटी इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार, इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशें काबिल तारीफ। हाजरा से समाजी मसाइल तक, सियासत से मुआशरत तक, मुल्की मसाइल से मुआशी मसाइल तक, कौमी मामलात से बैन अल-अक़वामी मामलात तक, तालीम से रोज़गार तक और जमहूरियत से जमहूर तक, हर मौजू पर हम बात करेंगे। हालात किस तरफ जा रहे हैं, मामलात क्या रुख इख्तियार करेंगे, सियासी माशी समाजी सूरत हाल पर जानदार तज्जिये, शानदार शो बोल के प्रोग्राम News 5 की जबरदस्त लॉन्चिंग, अवाम में भरपूर पजीराई, एंकर आमना खटाना के अहम सवालात पर मारूफ तज्जियाकारों डॉक्टर दानिश और नज़ीर लगारी की सैर हासिल गुफ्तगू, शहजादा जुल्फिकार और एहतशामुल हक ने भी हकायक से पर्दा उठाया। पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात पर परी बर्फ पिघल गई, ईरानी वजीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल हयान 29 जनवरी को पाकिस्तान का दौरा करेंगे, तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानब से जारी एलामिया के मुताबिक दोनों ममालिक के वज़राए खारजा की मुलाकात के बाद इस बात पर इत्तफाक किया गया है कि इस्लामाबाद और तहरान के सफीर 26 जनवरी से दोबारा अपनी जिम्मेदारियाँ संभालेंगे। साबिक DGISI फैज़ हमीद ने शौकत अजीज़ सिद्दीकी केस में जवाब जमा करा दिया, सुप्रीम कोर्ट में जमा किए गए जवाब में तमाम इल्जामात को बेबुनियाद और मनघड़त करार दे दिया, कहना था कि साबिक जज से कभी नहीं मिला और ना ही नवाज शरीफ के अपीलों पर बात हुई, साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अनवर कांसी, ब्रिगेडियर रिटायर इरफान रामे ने भी अपना जवाब जमा करा दिया, सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच बरतरफी के खिलाफ आइनी दरख्वास्तों की समाअत कल करेगा।
یوب میں پاک افغان سرحد کے قریب سیکیورٹی فورسز کا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، سات دہشت گرد جہنم واصل۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز نے فرار ہونے والے دہشت گردوں کا گھیراؤ کر لیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گرد مارے گئے، ہتھیار اور بارودی مواد برآمد۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دہشت گرد نہ صرف سیکیورٹی فورسز پر حملوں بلکہ عام شہریوں کے قتل میں بھی ملوث تھے۔ ایران میں بلوچ لیبریشن فرنٹ کے ٹھکانوں پر پاکستانی سٹرائک کے نتیجے میں ہلاک دہشت گردوں کی تفصیلات سامنے آ گئیں۔ مارے گئے دہشت گردوں میں دوستہ عرف چیئرمین ساحل عرف شفق، محمد وزیر عرف وازو، سربر ولد اصغر اور بجر عرف سوغات شامل۔ دہشت گرد سیکیورٹی فورسز سمیت عوام پر حملوں میں مطلوب تھے، بارودی سرنگوں کے حملے کیے، بھتے کی وصولی اور اغوا برائے تاوان بھی کرتے رہے۔ سیکیورٹی اداروں کو موسٹ وانٹیڈ تھے۔ اسلام آباد میں سیکیورٹی خطرات، حساس اداروں کی جانب سے الرٹ جاری۔ کالعدم تنظیموں کی طرف سے خواتین بمبار کے ذریعے کارروائی کے خدشات۔ تین یونیورسٹیز سمیت دیگر تعلیمی ادارے بند۔ پولیس کے مطابق سیکیورٹی انتظامات سخت ہیں۔ انتخابی ریلیاں جلوسوں میں احتیاط کی ضرورت ہے، پولیس اپنی طرف سے تمام اقدامات کر رہی ہے۔ بچے اور ان کی والدہ، وہ ان کو سروں پہ گولی مار کر ہلاک کیا۔ اصل بات یہ ہے کہ جو مہنگائی ہوئی ہے اس کی وجہ سے یہ لوگ کافی پریشان تھے۔ تین مہینے سے کرایہ نہیں دیا تھا، تین مہینے سے بچوں کی فیسیں نہیں گئی تھیں، تو بندہ بہت زیادہ پریشان تھا۔ کراچی میں شارع فیصل وائرلیس گیٹ کے قریب گھر سے پانچ افراد کی لاشیں ملی، مرنے والوں میں میاں بیوی اور تین بچے شامل۔ پولیس کے مطابق واقعہ خودکشی کا لگتا ہے۔ سربراہ نے بیوی بچوں کو قتل کر کے خودکشی کی۔ جائب کنواں سے 30 بور کا پستول، خول اور خط ملا ہے، فورنزک کرا رہے ہیں۔ پڑوسیوں کا کہنا ہے کہ ملزم بے روزگار تھا۔ بیوی تین بچوں کے قتل کے بعد خودکشی کرنے والے شخص کی مبینہ تحریر سامنے آ گئی۔ میں سید احسن خودکشی کر رہا ہوں۔ خط میں متوفی کا بیوی اور بچوں کے قتل کا اعتراف لکھا۔ لیپ ٹاپ کے ڈیسک ٹاپ پر ورلڈ کی فائل میں سب تفصیلات درج ہیں۔ احسن کی مبینہ تحریر میں ماں باپ اور بہن کے لیے پیار کا پیغام۔ فیض آباد دھرنا، تحقیقاتی کمیشن کو مزید ایک ماہ کی مہلت۔ سپریم کورٹ نے استدعا منظور کر لی، الیکشن کمیشن نے عمل درآمد رپورٹ پیش کر دی۔ کیس کے ٹی او آر میں تبدیلی کا نوٹیفیکیشن بھی پیش۔ چیف جسٹس نے استفسار پر اٹارنی جنرل نے بتایا کہ کمیشن 14 فروری کو کام مکمل کرے گا۔ چیف جسٹس نے مکالمہ کیا، ٹھیک ہے کمیشن اپنا کام مکمل کرے۔ پشاور صدر بازار موبائل مارکیٹ میں آگ، کئی گھنٹے مسلسل جدوجہد کے بعد شعلے بجھا دیے گئے۔ پاک فوج، ایئر فورس، کنٹونمنٹ بورڈ کی 30 سے زائد گاڑیوں اور 130 فائر فائٹرز نے کارروائی میں حصہ لیا۔ مارکیٹ میں پھنسے 4 افراد کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ کروڑوں کے نقصان پر دکانداروں کی آہو بکا۔ کم از کم 987 لاکھ روپے کا مال پڑا تھا، سب جل گیا، سب کا مال، سب کا جل گیا، کچھ بھی نہیں بچا، سب زیرو ہو گیا جی۔ سینٹر میں تقریباً 200 سے زیادہ دکانیں تھیں، سب میں 1 کروڑ 2 کروڑ کے مالے پڑی ہوئی تھی۔ تاجر ہے نا، وہ بہت زیادہ خفا ہے، پریشان ہے، ساری رات انہوں نے نیند بھی نہیں کیا۔ جو دکاندار تھے، ہمارے دوست بھائی تھے، سب سارا دکان جل گیا، ہیرا بن گئی دکان۔ ہم تو یہی ہمارا روزی، ہم ادھر کماتے، بس ابھی تو یہ ختم ہے، بس ہم کیا کریں۔ لاہور سیف سٹی نے گمشدہ بچے کو والدین سے ملوا دیا۔ والدین کے ہمراہ آیا ہوا 6 سالہ عثمان شادی ہال میں گم ہو گیا۔ والدین نے 15 پر اطلاع دی تو ہنجروال سے بچہ ملنے کی کال موصول ہوئی۔ سیف سٹی لاسٹ اینڈ فاؤنڈ سینٹر نے تفتیش کے بعد والدین کو متعلقہ تھانے میں بچہ موجود ہونے کی اطلاع دی۔ پولیس نے تصدیق کے بعد بچہ والدین کے حوالے کر دیا۔ نام نہاد سیکولر بھارت میں رام راج کا آغاز۔ انتہا پسند مودی نے بابری مسجد کے ملبے پر رام مندر کے افتتاح سے انتخابی مہم کا آغاز کر دیا۔ رام جنم بھومی مندر کے نام پر ہندو راشٹر کا افتتاح۔ 51 انچ بلند رام کی مورتی کی پوجا پاٹھ۔ 7,000 خصوصی مہمانوں سمیت ہزاروں افراد کی خصوصی پوجا پاٹھ۔ 4 بڑے ہندو پنڈتوں سمیت کانگریس پارٹی اور مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بینرجی کا تقریب کا بوائیکاٹ۔ رام مندر کے افتتاح کے موقع پر مودی کے حواری بے لگام۔
अयोध्या में मुसलमानों पर हमले, आबादियों को ताक ताक कर निशाना बनाया जाएगा। सहूनी दरिंदे एक बार फिर फलस्तीनी आबादी पर टूट पड़े। शुमाली और जनूबी गजा पर वहशियाना बमबारी, 24 घंटे में मजीद 190 अफराद शहीद, 340 जख्मी। 107 रोजा बमबारी में शहादतें 25,295 तक जा पहुंची। खान यूनिस पर हमले में 10 फलस्तीनी शहीद। इसराइली फौज ने अलशिफा और नासिर अस्पताल को भी निशाना बना डाला। हमास के अलकुद्स ब्रिगेड ने बुरेज कैंप के नज़दीक इसराइली टैंकों को नेस्त नाबूद कर दिया। मजीद 2 इसराइली फौजी हलाक, मजमू तादाद 197 हो गई। मुल्क के बालाई इलाकों में शदीद ठंड, मौसम इंतहाई सर्द। स्कर्दू में -9 तक गिर गया। इस्तौर और गिलगित में -6, हुंजा में -3 रिकॉर्ड। लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी समेत पंजाब के दीगर शहरों में भी सर्दी ने शहरियों के दांत बजा दिए। धुंध के बायस मोटरवे कई मकामात पर बंद, 21 परवाजें मनसूख। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश, शहर भर में ठंडी हवाएं भी चल पड़ी। स्मोग और खुश्क सर्दी से नमूनिया केसेस में इजाफा। पंजाब में 24 घंटे में मजीद 275 केसेस रिपोर्ट। मोहलिक अमराज ने मजीद 9 बच्चों की जानें ले ली। लाहौर में 155 केसेस सामने आए, 2 बच्चे मौत की आगोश में जा पहुंचे। अस्पतालों में नमूनिया, चेस्ट इन्फेक्शन और वायरल इन्फेक्शन के सैकड़ों बच्चे जेर इलाज। मोहसिन नकवी चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी पीसीबी तैनात। निगरान वजीर आजम ने तकर्री की मंजूरी दे दी। मेंबर पीसीबी बोर्ड ऑफ गवर्नर भी मुकर्रर। नोटिफिकेशन जल्द जारी किया जाएगा। 19 जनवरी को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी जका अशरफ ने अहदे से इस्तीफा दिया था, उनका इस्तीफा मंजूर कर लिया गया है। ग्राउंड तैयार ना होने के बायस पाकिस्तान फीफा क्वालिफायर का होम लीग मार्च में खेलना था। जिना स्टेडियम फ्लड लाइट्स में मैच के लिए तैयार नहीं। होम लीग मैच न्यूट्रल वेन्यू पर खेला जाएगा। वीकेंड बॉक्स ऑफिस मीन गर्ल्स के नाम। कॉमेडी के तड़के ने 1,17,00,000 डॉलर्स बिजनेस के साथ फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर टॉप करा दिया। एक्शन थ्रिल से भरपूर बी कीपर की $85,00,000 के साथ दूसरी पोजीशन। दिलचस्प वाकयात और मजेदार कहानी पर मबनी वांका का तीसरा नंबर। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।